हेलो हाय अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम वीडियो करने जा रहे हैं तारीख के वो 3 लोग जिनको 2 दफ़ा मौत नसीब हुई है। तो वो देखेंगे हम कि कौन कौन से लोग हैं, कहाँ कहाँ पे हैं, कहाँ कैसे किस वजह से ये हुआ, सब कुछ वीडियो देखेंगे। बहुत वीडियो इंटरेस्टिंग है। वीडियो को कंप्लीट देखा करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया करें। आप देखते हैं सब्सक्राइब नहीं करते, तो आप मेहरबानी करके सब्सक्राइब किया करें हम तरफ, आपका टाइम ज़ाया ना करते हुए। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। मौत एक ऐसी सच्चाई है जिससे किसी सूरत फरार मुमकिन नहीं। जो भी शय पैदा हुई है उसने जल्द या बदेर एक ना एक दिन फना हो ही जाना है। अलबत्ता अल्लाह जो इस तमाम कायनात का खालिक व परवरदिगार है, वो हर शय पर कादिर है। अल्लाह की कुदरत से इस रुए ज़मीन पर चंद ऐसे लोग भी गुजरे हैं जिन्होंने मौत की जायके को 2 मरतबा महसूस किया है। आज इस वीडियो में हम आपको 3 ऐसे अफराद के बारे में आगाही फराहम करेंगे कि जिन्हें 2 मरतबा ज़िंदगी मिली और फिर ये बिलाखिर दूसरी मरतबा भी मौत की आगोश में सो गए। नंबर 1, लाज़ार। कुरानी मजीद के मुताबिक अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मुर्दों को ज़िंदा कर देने के मौजज़े से नवाजा था। ताहम इंजील और बाज़ इस्लामी रिवायात में उन मुर्दों के नाम भी मिलते हैं जिन्हें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किया। इनमें सबसे पहला और मशहूर शख्स बैती अनिया का लाज़र था। लाज़र और इसका ख़ानदान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का इंतहाई अकीदतमंद था और आपके साथियों में शामिल था। एक दिन के जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दरियाए यरदन के किनारे तबलीग फरमा रहे थे, तो आपके पास एक कासिद आया जो यरूशलेम के एक करीबी गांव बैत अनिया से लाज़र की बहन मार्था और इसकी माँ मरियम का पैगाम लाया था। इस पैगाम के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दोस्त लाज़र शदीद बीमार थे। पैगाम मौसूल होने के 2 दिन बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बैत अनिया की जानिब रवाना हुए। ये दौर सख्त आलामो मसाइब का दौर था क्योंकि यहूदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कर देने की दर पे थे। इन तमाम तर ख़तरात के बावजूद जब आप बैत अनिया पहुँचे तो आपको मालूम हुआ कि लाज़र का इंतकाल हुए तो 4 दिन बीत चुके हैं। ये सूरत हाल देखकर यहूदी मुख्तलिफ बातें बनाने लगे और कहने लगे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कोड़ियों और अंधों को शिफा देने का दावा तो करते हैं, लेकिन अपने ही दोस्त को ना बचा सके। जिसके बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम लाज़र की बहन से मुखातिब हुए और इनसे कहा कि मुझे लाज़र की कब्र तक ले चलो। ये कब्र एक गार के अंदर थी जिसका मुंह पत्थरों से ढाँप दिया गया था। काफ़ी दिन गुजर जाने के बाइस लाज़र की लाश में से बदबू आने लगी थी। ताहम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने रब की हुजूर दुआ की और फरमाया, कुम बेज़निल्लाह, यानी उठ जा अपने रब के हुक्म से। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ये कहना था कि गार के अंदर से लाज़र कफन में लिपटे हुए बाहर निकल आई। ये मौजज़ा देखकर वहाँ खड़े बहुत से यहूदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए। रिवायात के मुताबिक इस वाक़ये के वक्त लाज़र की उम्र 30 साल थी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मौजज़े के बाइस ज़िंदा होने के बाद वो मज़ीद 30 साल तक ज़िंदा रहे। ज़रपात की बेवा और इसका बेटा। ये आज से तकरीबन 3000 साल पहले की बात है कि जब हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को कौमी बनी इसराइल का नबी मबूस किया गया था। ये बनी इसराइल का इंतहाई तारीक तरीन दौर था कि जब ये पूरी की पूरी कौम बाल नामी बुत की परस्तिश में मुब्तला थी। इन गुनाहों की पादाश में अल्लाह ताला ने अपने नबी हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम के ज़रिए कौमी बनी इसराइल के बादशाह अखय्यब को ये पैगाम भेजा कि इसके मुल्क में अगले कुछ सालों तक पानी का एक कतरा भी नहीं बरसेगा और ये लोग शदीद कहत का शिकार हो जाएंगे।
اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت الیاس علیہ السلام کو یہ حکم دیا کہ وہ زرپات جائیں اور وہاں جا کر ایک بیوہ کے گھر میں قیام کریں۔ یہ بیوہ ایک انتہائی غریب عورت تھی جو اپنے بیٹے کے ہمراہ زرپات نامی گاؤں میں رہا کرتی۔ اس نے اپنی تنگدستی اور غربت کے باوجود نبی حضرت الیاس علیہ السلام کی میزبانی کی اور انہیں روٹی اور پانی مہیا کیا۔ البتہ یہ بیوہ عورت اللہ کی طرف سے ایک اور آزمائش میں مبتلا کی گئی۔ ہوا کچھ یوں کہ حضرت الیاس علیہ السلام کے آنے کے کچھ ہی عرصے بعد اس کا اکلوتا بیٹا شدید بیمار ہوا اور اس کی موت واقع ہو گئی۔ اس بیوہ عورت نے اپنے بیٹے کی موت کا ذمہ دار حضرت الیاس علیہ السلام کو ٹھہرایا اور ان سے کہا کہ آپ کے آنے کے بعد ہی مجھ پر غموں کا یہ پہاڑ ٹوٹا ہے۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے جب اس بیوہ عورت کی یہ حالت دیکھی تو آپ کو شدید صدمہ ہوا، لہٰذا آپ اس کے بیٹے کی لاش کو لے کر مکان کی چھت پر پہنچے اور اللہ سے اس کی زندگی کی دعا کی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت الیاس علیہ السلام کی یہ دعا قبول فرمائی اور وہ لڑکا دوبارہ زندگی کی جانب لوٹ آیا۔ یہ منظر دیکھ کر زرپات کی یہ بیوہ عورت حضرت الیاس علیہ السلام کے خدا پر یعنی ایک خدائے وحدہ لا شریک پر ایمان لے آئی۔ نمبر 3، سام بن نوح۔ مختلف روایات کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے 4 مردوں کو زندہ کیا تھا۔ جب آپ نے پہلے 3 مردے زندہ کیے تو قوم یہود کے شریر لوگوں نے یہ بات عام کرنا شروع کر دی کہ یہ تینوں افراد در حقیقت مرے نہیں تھے، بلکہ یہ تینوں سکتے یا قومی کی حالت میں تھے، اس لیے یہ واپس ہوش میں آ گئی۔ لہٰذا اگر آپ سچے ہیں تو کسی پرانے مردے کو زندہ کر کے دکھائیے۔ اس پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ حضرت سام بن نوح کو وفات پائی 4000 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، تم لوگ مجھے ان کی قبر پر لے چلو، میں ان کو اللہ کے حکم سے زندہ کر دیتا ہوں۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان کی قبر پر جا کر دعا فرمائی اور سام بن نوح اللہ کے حکم سے زندہ ہو کر باہر نکل آئی۔ سام بن نوح نے گھبرا کر پوچھا کہ کیا قیامت واقع ہو گئی ہے؟ بعد ازاں سام بن نوح حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئی اور آپ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی کہ اس بار انہیں جو موت نصیب ہو اس میں انہیں موت کی تکلیف سے نہ گزرنا پڑے۔ چنانچہ تھوڑی ہی دیر بعد سام بن نوح کا دوبارہ انتقال ہو گیا۔ دوستو، یہ تھے وہ 3 مشہور لوگ جنہیں موت کے بعد دوبارہ زندگی اور ایک مرتبہ پھر موت کا مزہ چکھنا پڑا۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بنی ہوگی۔ اگر واقعی ایسا ہے تو اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تو یہ تھی ویڈیو جو ہم نے دیکھی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جو مردہ زندہ کیے تھے 3 مشہور، وہ مردہ بھی زندہ کیا تو 4000 سال پہلے گزر گیا تھا، اس کو زندہ کیا، پھر وہ اللہ کے حکم سے اسی ٹائم ہی فوت ہو گیا۔ تو انٹرسٹنگ ویڈیو ہے یہ ساری، کچھ نالج ملی، کچھ پتہ بھی چلا، اور ایسی بہت سی ویڈیو آئیں گی انشاءاللہ۔ آپ پیج کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں دوستوں کے ساتھ۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔